में कोरोना ने पंजे गाड़ लिए। हलाकतों की तादाद 2,70,740 हो गई। मुतासरा अफराद की तादाद 39 लाख से तजावुज़ कर गई। अमरीका में मरने वालों की तादाद 76,938, बरतानिया में 30,615, इटली में 29,958, स्पेन में 26,007, फ्रांस में 25,987, ब्राज़ील में 9,190 और बेल्जियम में 8,415 अफराद जानलेवा वायरस का शिकार। कोरोना के पाकिस्तान पर भी वार जारी। मरने वालों की तादाद 594 तक पहुंच गई। 25,836 अफराद मुतासिर। पंजाब में सबसे ज़्यादा 10,033 केसेस रिपोर्ट। सिंध में 9,093, खैबर पख्तूनख्वा में 3,956, बलूचिस्तान में 1,725, गिलगित बल्तिस्तान में 394, इस्लामाबाद में 558 और आज़ाद कश्मीर में केसेस की तादाद 78 हो गई। ये जो आज फैसला किया है लॉकडाउन को खोलने का, और मैं ये वाज़ेह कर दूं, लॉकडाउन सैटरडे से खुलेगा, कल से नहीं खुल रहा, सैटरडे से इंशाल्लाह, परसों से लॉकडाउन खोल रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का हफ्ते से मरहलावार लॉकडाउन खोलने का ऐलान। तालीमी इदारे 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने पर भी ताहाल इत्तेफाक ना हो सका। खुराक और अद्वियात के अलावा तमाम दुकानें हफ्ते में 2 रोज़ बंद रहेंगी। तमाम खोले जाने वाले शोबों को कोरोना हिदायत पर सख्ती से अमल करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं, अल्लाह का करम है कि पाकिस्तान पर दीगर ममालिक की तरह दबाव नहीं पड़ा। हमने अब आसानियाँ पैदा करनी हैं। विफाकी वज़ीर असद उमर कहते हैं, आज 6 चीज़ों पर इत्तेफाक हुआ। अस्पतालों की ओपीडीज़ भी खोलने का फैसला किया गया। साहरी के बाद भी दुकानें खोलने की इजाज़त देने का फैसला किया गया। हम्माद अजहर बोले, पाइप मिल्स, पेंट मैन्युफैक्चरिंग, सिरेमिक्स, टाइल्स की दुकानें खुली रहेंगी। इलेक्ट्रिक केबल, स्टील और एल्यूमिनियम की दुकानें खुलेंगी। हार्डवेयर स्टोर्स भी खुलेंगे। हफ्ते में 2 दिन दुकानें बंद रहेंगी। विफाकी वज़ीर तालीम शफ़कत महमूद कहते हैं, तालीमी बोर्ड्स के ज़ेर एहतमाम होने वाले तमाम इम्तिहानात मंसूख कर दिए गए। पिछले इम्तिहानात की बुनियाद पर ही प्रोमोट किया जाएगा। यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले 11वीं जमात के नताइज पर मिलेंगे। मोहित यूसुफ बोले, वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर तारिकीन वतन को जल्द वापस लाया जाएगा। अगले हफ्ते 7,500 लोगों को वापस लाएंगे। डॉक्टर फैसल कहते हैं, कोरोना बहुत से ममालिक की निस्बत पाकिस्तान में कम है। कोरोना की सूरत हाल को रोज़ाना मॉनिटर कर रहे हैं। टेस्टिंग की इस्तेदाद बढ़ने से भी केसेस बढ़े हैं। कोरोना के असरात हर मुल्क में मुख्तलिफ हैं। हमें सेहत के शोबे को मजबूत करने का मौका मिला है। इस तरह अवाम ने, दुकानदारों ने, कारखानादारों ने और उलमा किराम ने हुकूमत के लॉकडाउन का साथ दिया है, वो काबिल सद तहसीन है। हमारी ये ख्वाहिश थी कि हम 10 तारीख से ट्रेनें भी चला दें, लेकिन तमाम सूबों की हम हमायत हासिल नहीं कर सके और इमरान खान साहब ने एज ए डेमोक्रेट प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से इसको 2-3 दिन मजीद कंसिडरेशन के लिए रखा है। वज़ीर बराए रेलवेज शेख रशीद कहते हैं, दुकानदारों और उलमाए कराम ने लॉकडाउन में हुकूमत का साथ दिया, वो काबिल तहसीन है। ख्वाहिश थी कि 10 मई तक ट्रेन सर्विस बहाल कर दी जाए। ट्रेन सर्विस के हवाले से तमाम सूबों की हिमायत हासिल नहीं की जा सकी। कोशिश है कि गरीब की सवारी रेलगाड़ी को ईद से पहले दोबारा शुरू किया जाए। तमाम तदाबीर पर अमल किया जाएगा जो SOPs में शामिल होंगी। आर्मी चीफ का कोहाट का दौरा। जनरल कमर जावेद बाजवा को ऑपरेशनल तैयारियों और कोहाट में कोरोना की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कोरोना रिलीफ प्रोग्राम में मसरूफ जवानों और अफसरान से मुलाकात भी की और अफसरान और जवानों के बुलंद हौसले को सराहा। आर्मी चीफ कहते हैं, पाक आर्मी कोरोना के खिलाफ इदारों की मुआवनत जारी रखेगी।
قطر سے اگلے 2 ہفتوں میں 5 پروازیں چلائی جائیں گی. معاون خصوصی زلفی بخاری کی زیر صدارت ٹیلی کانفرنس میں فیصلہ. زلفی بخاری کہتے ہیں اس وقت قطر میں 5550 پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں. اگلے 2 ہفتوں میں 5 پروازیں چلائیں گے. نشستیں میرٹ پر دی جائیں گی. یو اے سے ملازمت سے نکالے گئے 700 پاکستانی مفت وطن واپس آئیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کرونا سے متاثرہ ثقافتی اور ادبی تنظیموں اور اداروں کے لیے 1 کروڑ روپے گرانٹ کا اعلان. عثمان بزدار کی محکمہ اطلاعات و ثقافت کو منظور شدہ فنڈز جلد فراہم کرنے کی ہدایت. کہتے ہیں لاک ڈاؤن سے زندگی کا ہر طبقہ متاثر ہوا ہے. متاثرہ طبقات کی ضروریات پورا کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. پنجاب حکومت ثقافتی اور ادبی اداروں کی معاونت جاری رکھے گی. وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں صوبے میں لاک ڈاؤن میں نرمی احتیاطی تدابیر پر عمل سے مشروط ہے. لاک ڈاؤن میں نرمی WHO کے مجوزہ ضوابط کے مطابق کی جائے گی. ایکسپورٹ سے متعلق کم رش والے کاروباروں کے لیے لاک ڈاؤن میں نرمی زیر غور ہے. حکومتی SOPs پر پابندی یقینی بنانا عوام اور تاجروں کی ذمہ داری ہوگی. Don't scare Corona, fight with Corona. Pakistan Zindabad. کورونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. عالمی وبا کے خلاف جنگ میں کیپٹل ٹی وی قوم ملک اور سلطنت کے ساتھ. دنیا بھر میں کرونا وائرس سے بچنے اور پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اپنے پیغام کے مختصر ویڈیو بنائیں اور ہمیں بھیجیں. کیپٹل ٹی وی نشر کرے گا. جج ارشد ملک ویڈیو اسکینڈل کے وعدہ معاف گواہ فیصل شاہین کی درخواست ضمانت مسترد کر دی گئی. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج راجہ جواد عباس نے محفوظ فیصلہ سنایا. عدالت نے دلائل سننے کے بعد درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کیا تھا. ملزم فیصل شاہین اس وقت اڈیالہ جیل میں ہی قید ہیں. پاکستان بھارت کی جانب سے دراندازی کے بے بنیاد الزامات کو مکمل طور پر مسترد کرتا ہے. بھارت مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے توجہ ہٹانے کے لیے فالس فلیگ آپریشن کا جواز پیدا کرنا چاہتا ہے. ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی کی ہفتہ وار بریفنگ. بولی RSS کے ایجنڈے پر عمل پیرا. BJP حکومت ہندوتوا کی پالیسیوں پر عمل پیرا ہے. بھارت مظالم کر کے کشمیریوں کی آواز دبا نہیں سکتا. جموں کشمیر میں ایسوسی ایٹڈ پریس کے 3 فوٹوگرافرز نے پولیٹرز ایوارڈ جیت لیے. کرونا وائرس کے باعث ایوارڈز کی تقریب YouTube پر دکھائی گئی. تینوں فوٹوگرافرز کشمیر کے انتہائی دیگرگوں حالات، کرفیو، لاک ڈاؤن اور گیس شیلنگ جیسے مشکل حالات میں تصاویر بناتے رہے. فیس بک نے دنیا بھر سے 20 رکنی ممبران پر مشتمل بورڈ تشکیل دے دیا. بورڈ فیس بک کے بانی چیف ایگزیکٹو کے فیصلوں کو رد کر سکے گا. مشہور پاکستانی وکیل اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نگہت ڈار بھی بورڈ کا حصہ بن گئی. نگہت ڈار سائبر کرائم، ڈیٹا پروٹیکشن کی ماہر سمجھی جاتی ہیں. اور کرکٹر عمر اکمل کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا گیا. چیئرمین انڈیپینڈنٹ ڈسپلنری پینل نے فیصلہ PCB کو جمع کروایا. فیصلے کے مطابق پابندی 20 فروری 2020 کی معطلی کے روز سے نافذ العمل ہوگی. عمر اکمل 19 فروری 2023 کو کرکٹ کی سرگرمیوں میں شرکت کے اہل ہوں گے.